जानना चाहूँगा कि रात से ही हम ये सारी सूरत-ए-हाल देख रहे हैं और बड़ी गंभीर और कशीदा सूरत-ए-हाल थी, लेकिन पाकिस्तान की फ़ज़ाइया और पाकिस्तान की जो बर्री फ़ौज है उसने भरपूर कार्रवाई करते हुए जो पाकिस्तान की जानिब से जो जवाब जाना चाहिए था भरपूर, वो दिया गया है। इस पर आप कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे सर? देखिए, ऐन बैनुल-अक़वामी कायदे कानून के मुताबिक किया गया है ये। पाकिस्तान ने शुरू से बता दिया था कि हम हक़ बजानिब होंगे कि रिप्रेज़ल अटैक यानी कि रिटेलिएटिंग अटैक करेंगे अगर इंडिया ने कोई पहल की। ये इतने वाज़ेह अल्फाज में बताया था कि पूरी दुनिया को इस बात का इदराक था और इसीलिए दुनिया के बेशतर ममालिक ने हमसे कांटेक्ट भी किया और हमने उनसे कांटेक्ट किया। इसी वजह से सिक्योरिटी काउंसिल का जो स्टेटमेंट निकला है आज से 4 रोज कबल और आजकल सेशन जारी है, तो उसमें भी कोई पाकिस्तान का जिक्र नहीं आया। हालांकि इंडिया ने बड़ी कोशिश की थी कि पाकिस्तान पे फिंगर पॉइंटिंग की जाए, ऐसा नहीं हुआ। इसके बावजूद ये पूरी वाज़ेह तौर पर बैनुल-अक़वामी कानून के मुताबिक जो तंबीह की गई थी इंडिया को कि अगर आपने शुरू किया तो हम उसका जवाब ज़रूर देंगे, शुरू आप करेंगे, खात्मा हम करेंगे और हमारे हाथ में होगा। तो आज वही हुआ। आज मिडनाइट को जब इंडिया क्लेम कर रहा है कि 9 जगहों पर उन्होंने मिसाइल दागे और सिविलियंस पर, तो पाकिस्तान अपने उस इरादों को जो ज़ाहिर कर चुका था, उन इरादों के मुताबिक बैनुल-अक़वामी तरीके से बैनुल-अक़वामी कायदे कानून के मुताबिक सिर्फ मिलिट्री टारगेट्स को उन्होंने हिट किया है, किसी सिविलियन टारगेट को नहीं किया। और इसीलिए आप देखें कि ब्रिगेड हेडक्वार्टर से सफ़ेद झंडा बाहर नमूदार हो गया, बटालियन हेडक्वार्टर से सफ़ेद झंडा बाहर नमूदार हो गया। ये इसके बावजूद कि जहाज़ को छुपाने की कोशिश गई इंडिया की तरफ से, जो जहाज़ मार गिराए हैं पाकिस्तान के इल्म में है 6, इंडिया 3 मानता है। और वो मजबूर हो गया इंडिया कि वहाँ के लोगों ने मोबाइल से जहाज़ गिरते हुए जहाज़ों की और जहाज़ों के मलबे की तस्वीरें अपलोड करना शुरू कर दी, जिसकी वजह से रॉयटर्स को इंडिया ने ये कंफर्म किया कि हाँ, हमारे 3 राफेल जहाज़ गिरे हैं। तो ये तो इस वक्त तक पाकिस्तान वतन अजीज़ के तमाम हम वतनों को बताता चलूँ कि पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की कौम पूरी इस वक्त बिल्कुल ऐसी मुत्तहद खड़ी है कि इस जवाब से उसकी हमारे मोराल की, हमारे कौम की मोराल की, हमारे फ़ौज की मोराल की एक वाज़ेह मिसाल मिलती है कि हमारे शाहीनों ने क्या किया। ये डॉग फाइट हुई है कहने के मुताबिक, और डॉग फाइट भी हुई है। आप देखें कि अखनूर में उनका जहाज़ गिराया गया है, श्रीनगर के नज़दीक गिराया गया है, और जहां से उन्होंने उठने की कोशिश की है वहां पाकिस्तानी शाहीन पहुंचे हैं। और हमारे मिसाइल आप देखें कि उनके एलओसी के नज़दीक, हमने पहले से कहा हुआ था कि मत करो, एलओसी हमारी मजबूरी होगी कि हम रिटेलिएट करें, हम नहीं चाहते हैं जंग लड़ना, लेकिन उसको मजबूर किया। और दुनिया को अब यही अंदाज़ा हो गया कि जो पाकिस्तान ने कहा उसके मुताबिक पाकिस्तान ने बिल्कुल अपने पैरामीटर में रहते हुए, लीगल फ्रेम में रहते हुए, इंटरनेशनल लीगल फ्रेम में रहते हुए अपना जवाब दे दिया। अब यहाँ से आगे करना क्या है? इंडिया बाज तो आएगा नहीं। मोदी सरकार, जो मोदी हुकूमत है, वो एक आम हुकूमत तो है नहीं जिस तरह दुनिया में आम हुकूमत चलती है। दुनिया में जो हुकूमतें चलती हैं जमहूरी तरीके से आती हैं, ठीक है, मोदी ने को भी ज़ाहिरन जमहूरी तरीके से ही इलेक्ट किया गया है, लेकिन वो बीजेपी प्रोपेल्ड पोलराइज्ड सोसाइटी को करने के बाद आरएसएस की ज़हनियत और माइंडसेट को आगे लेके चलेंगे तो फिर इस किस्म की गलतियां भी करेंगे। इंडिया बड़ी ख्वाहिश में रहा कि इंडिया तरक्की करेगा। अब वो खाक तरक्की करेगा जब जंग में अपने आप को झोंकेगा, पाकिस्तान कोई हाथ पे हाथ रख के बैठा रहेगा। तो इंडिया के लोगों को भी इस चीज़ का जो शऊर है, जो जानते हैं इस बात को कि जंग की क्या कीमत अदा की जाती है, और वो उनको पता है कि जंग किसी फरीक के हक में नहीं होता है दुनिया में कहीं भी हो, लेकिन खुददारी भी कोई चीज़ होती है, किसी कौम का इस्तेहकाक भी कोई चीज़ होता है, जी। किसी कौम की अपनी इज्जत व तकरीम और नामूस और उनकी जो एक शान होती है, उसको
اس کا دفاع کرنا ہی تو اس قوم کا کام ہے، اور ہم اس کا دفاع کر رہے ہیں، اور بالکل ہم یہی دفاع نے کر رہے ہیں، اس میں کوئی انٹرنیشنل شک نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں، زمینی جنگ میں تو ہمیں کامیابی مل رہی ہے اور مل گئی الحمدللہ، لیکن اب ہمیں سفارتی سطح پر کیسے جنگ لڑنی ہوگی اور پاکستان کو کیا اسٹریٹجی اپنانے کی ضرورت ہے؟ جی بالکل، یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ جس میں ہمیں اب متحرک 24/7 طریقے سے ہونا ہوگا، اور یقیناً ہمارا فارن آفس اس وقت متحرک ہوگا، لیکن اب ان کو وہ ذرائع بھی چاہیے ہوں گے۔ اب وطن عزیز کے جتنے بھی ڈائسپورا، جتنے بھی وطن عزیز دیش سے دور پردیش میں ہمارے پاکستانی رہنے والے ہیں، اس وقت سارے کے سارے ہمارے سفیر ہیں۔ اس وقت کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو پاکستان کا سفیر وہاں نہ ہو، صرف ہمارے وہاں جو ایمبیسیز ہیں وہ ان سے بات کریں، ان سے ملیں، ان کو بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے، ان کو لائن آف ایکشن بتائیں، تاکہ جہاں جہاں جس جس کانسٹیٹوئنسی میں جس جس ملک میں وہ رہ رہے ہیں وہاں کے لوگوں کو بتائیں، اور اس کو کہیں گے پبلک ڈپلومیسی کے تحت لوگوں کو آگاہ کریں کہ انڈیا نے کیا کیا۔ سویلین پاپولیشن پہ 9 جگہ پر انہوں نے حملہ کیا، اور پاکستان اپنے کمٹمنٹ کے مطابق ایک بھی سیویلین معاملے میں سیویلین کو ٹارگٹ نہیں بنایا انڈیا میں، صرف اور صرف ملٹری ٹارگٹ بنایا، اور وہ بھی پاکستان نے پہل نہیں کی۔ اب دیکھیں انڈیا کر کیا رہا ہے، پوری آپ میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں، انڈیا وہی کر رہا ہے جو 2016 میں کیا، 2018 میں کیا، 2021 میں کیا۔ وہ کیا کرتا تھا؟ فال فلیگ آپریشن کیا، پاکستان کو گھسیٹا کہ ٹیررزم میں پاکستان سپورٹ کر رہا ہے، پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں، دنیا کو یہ بیچنے کی کوشش کرتا رہا ہمیشہ۔ اور اس وقت اٹیک کے بعد وہ کیا کر رہا ہے کہ ہم نے تو انفراسٹرکچر جو ہے ٹیررسٹ کے 9 جگہ پر سیویلین فوٹیج ہے کہ سیویلین پاپولیشن پر کیا، ہم نے تو ٹیررسٹ آؤٹ فٹ پر جو ہے نا انفراسٹرکچر پر حملہ کیا۔ اب دنیا کو یہ بیچنے کی کوشش کی جائے گی نیریٹو، اور اس نیریٹو کا توڑ ابھی سے اسی وقت سے رات کے مڈ نائٹ سے بہت ضروری ہے کہ ہمارے تمام سفیر وہاں کے میڈیا میں چلے جائیں، وہاں کے اخباروں میں چلے جائیں، وہاں کے پوسٹ گورنمنٹ کے فارن آفس میں چلے جائیں۔ ہم جاتے تھے اور وہاں ان کو بتائیں اور آگاہ کریں کہ اصل حقیقت کیا ہے۔ یہ فوٹیج دیکھ لیں کہ انہوں نے کہاں اٹیک کیا اور پاکستان نے کیا کیا، اور اب بھی پاکستان نے کہا ہے کہ اب ختم کرنا ہمارا کام ہے، شروع آپ نے کیا، آغاز آپ نے کیا ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ آپ کا باقی سیویلین اور باقی لوگوں کا بہت نقصان ہو۔ آپ کا جیسے ملٹری کا ہم نے نقصان کیا ہے، ملٹری ٹارگٹ بنائے ہیں ہم ایسے بناتے رہیں گے، تو ایسی غلط فہمی میں نہیں رہنا کہ آپ ہماری طرف حملہ کریں اور آپ کا کوئی نقصان نہ ہو۔ اچھا تو سر، لہٰذا ایسی ہمیں صورتحال معلوم ہے میں کہ امریکہ کا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ کہنا کہ یہ بھارت کا جو حملہ ہے شرمناک حملہ ہے اور ساری سچویشن پر ہم نظر رکھے ہوئے ہیں، مارکو روبیو کی جانب سے جو رابطہ ہوا اس پر بھی انہوں نے شدید تشویش کا اظہار کیا۔ بالخصوص یہ جو ساؤتھ ایشیا ریجن ہے اس کا جو سپر پاور چائنا ہے اس نے بھی مذمت کی ہے اس حملے کی۔ کتنا امپیکٹ فل آپ سمجھتے ہیں یہ مذمتیں اور ان سپر پاورز کی باتیں جس طرح سے پاکستان کے حق میں کی گئی ہیں؟ کہ پہلے تو امریکہ جو ہے نا فوراً آ جاتا تھا ایسے الفاظ ادا کرنے میں کہ ہاں پاکستان پہ جس میں فنگر پوائنٹنگ ہو۔ اس دفعہ آپ دیکھیں کہ پاکستان کی طرف فنگر پوائنٹنگ کچھ بھی نہیں ہوئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا کہ یہ دہائیوں سے چل رہا ہے، پہلے تو وہ کہتے تھے 1500 سال، لیکن آج انہوں نے کہا ہے کہ کئی دہائیوں سے معاملہ چل رہا ہے اور ہمیں تشویش ہے کہ ایسا نہ ہو۔ تو یہ تو ٹھیک ہے، ہمیں بھی تشویش ہے کہ بھائی اس آگے نہ